खेल के मैदानों का जिक्र भी होगा। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं हिरा जावेद और मैं हूं असद सुबहानी। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज करेंगे अहम खबर के साथ। नवाज शरीफ के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने वाला पीटीआई का तंजीमी ओहदेदार निकला। अहम खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं। नवाज शरीफ के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने वाला पीटीआई का तंजीमी ओहदेदार निकला। मदई बदर रशीद खान हीरा पीटीआई यूथ विंग रावी टाउन का सदर है। गवर्नर पंजाब से मुतादिद बार मुलाकातों में बदर रशीद पेश रहा। गवर्नर हाउस का लीगी कायदीन के खिलाफ मुकदमे के मदई से लाताल्लुकी का इजहार। आपको बताएं कि नवाज शरीफ के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने वाला पीटीआई का तंजीमी ओहदेदार निकला। जी हां, आपको अपडेट करें इस हवाले से कि नवाज शरीफ के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने वाला पीटीआई का तंजीमी ओहदेदार निकला है। मुदई बदर रशीद खान हीरा पीटीआई यूथ विंग रावी टाउन का सदर है। गवर्नर पंजाब से मुतअद्दिद बार मुलाकातों में बदर रशीद पेश रहा। गवर्नर हाउस का लीगी कायदीन के खिलाफ मुकदमे के मुदई से लाताल्लुकी का इजहार सामने आया है। अपडेट कर रहे हैं आपको कि नवाज शरीफ के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने वाला पीटीआई का तंजीमी ओहदेदार निकला है। इस पर बात करने के लिए लाहौर से हमारे साथ मौजूद हैं नुमाइंदा टीवी टुडे अली तारिक। अली तारिक, हुकूमत की जानिब से मुकदमे से लाताल्लुकी का इजहार किया गया। अभी भी गवर्नर हाउस की जानिब से लाताल्लुकी का इजहार किया जा रहा है, लेकिन मुकदमा दर्ज करने वाला पीटीआई का तंजीमी ओहदेदार ही निकला है। क्या तफसीलात हैं आपके पास? ये जो नवाज शरीफ साहब पर मुकदमा दर्ज करवाया गया है बगावत का, गद्दारी का और शादरे में जो दर्ज किया गया है, उसके जिसने करवाया है बदर रशीद, उसकी तस्वीर जो हैं वो सामने आ गई हैं। आप देख सकते हैं कि इन तस्वीर में वो गवर्नर साहब के साथ मिल रहा है और ये यहाँ पे इन जो तंजीम साजी जो है उसका ये ओहदेदार भी रह चुका है। लेकिन तरीके इंसाफ की जानब से अभी भी यही बयान आ रहा है कि ये हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है। गवर्नर हाउस से भी यही पैगाम आया है कि इसका कोई हमारे से ताल्लुक नहीं है। लेकिन आप जब तस्वीर देख सकते हैं, इसके बैनर्स देख सकते हैं कि किस तरह मतलब कि इसकी पीटीआई से ओहदेदारानों के साथ जो है तस्वीर भी हैं, गवर्नर साहब के साथ भी तस्वीर है। मैं आपको ये भी बताऊं कि ये जो नवाज शरीफ साहब के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने वाला पीटीआई का तो नजीमी ओहदेदार है, जराए का यही कहना है। और इसके अलावा गवर्नर हाउस का नून लीग के कायदीन के खिलाफ मुकदमा के मुदई से लाताल्लुकी का इजहार उन्होंने कर दिया। उनका यही कहना कि हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है। तर्जमान गवर्नर पंजाब का यही कहना है कि पंजाब भर में बाहर से हजारों अफराद गवर्नर पंजाब से मुलाकातें करते हैं। मुलाकात के लिए आने वालों का तस्वीर बनाना मामूल की बात है। और गवर्नर पंजाब जो है चौधरी मोहम्मद साहिब सियासत में वफादारी के कायल है। मुखालिफिन के खिलाफ किसी मुकदमे या उसकी हौसला अफजाई का सवाल ही नहीं पैदा होता। लेकिन ये जो तस्वीर सामने आई है उससे एक जो है जो राय का भी यही कहना है कि ये जो है तंजीम साजी का ओहदेदार है। लेकिन उनकी तरफ से बार बार यही कहा जा रहा है कि ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन अभी इसमें मजीद पीटीआई की तरफ से भी बहुत शुक्रिया अली तारिक, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। नवाज शरीफ के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने वाला पीटीआई का तंजीमी ओहदेदार निकला, जबकि गवर्नर हाउस की जानिब से खिलाफ मुकदमे के मदई से लाताल्लुकी का इजहार किया गया है। नून लीग के रहनुमा राना सनाउल्लाह कहते हैं, शेख रशीद परवेज मुशर्रफ के दौर में भी कहते थे नवाज शरीफ वापस नहीं आएंगे। शेख रशीद अपनी हद पार ना करें, मरियम नवाज को मुखातिब करना महंगा पड़ेगा। शेख रशीद नून लीग में शामिल होने के लिए मिन्नतें करते थे। उन्होंने कहा कि हुकूमत बौखलाहट का शिकार है। अगर भारतीय एजेंट पाकिस्तान आए हैं तो वो आसमान से उतर कर तो नहीं आए होंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हुकूमत मरियम नवाज के गुजरांवाला में खिताब का सुनकर बौखलाहट का शिकार है। शेख रशीद हद में रहें, उन्होंने हद पार की तो उनके लिए नुकसानदेह होगा। मरियम नवाज को मुखातिब करना शेख रशीद को महंगा पड़ गया है। शेख रशीद को मैंने खुद नवाज शरीफ के पीछे दुम हिलाते देखा। शेख रशीद नून लीग में शामिल होने के लिए मिन्नतें करता रहा। साबिक वजीर कानून राना सनाउल्लाह ने दावा किया कि आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म समेत पूरी अहम लीगी क़यादत पर मुकदमात इमरान खान के कहने पर दर्ज किया गया। 3 बार के मुंतखब वज़ीर आज़म को गद्दार करार दिया गया।
انہوں نے کہا کہ حکومت مخالفین پر انتقامی کارروائیاں کر رہی ہے، حکومت نے سیاسی رواداری ختم کر دی۔ حکومت بتائے 2.5 سالوں میں کیا کیا ہے۔ 16 اکتوبر سے حکومت مخالف تحریک کا آغاز کر رہے ہیں۔ ADC لاہور میں نیب دفتر ہنگامہ آرائی کیس کی سماعت۔ رانا ثناء اللہ کیپٹن ریٹائر صفدر کی ضمانت میں 12 اکتوبر تک توسیع کر دی گئی ہے۔ عدالت نے کیپٹن ریٹائر صفدر کی حاضری سے استثناء کی درخواست منظور کر لی ہے۔ مسلم لیگ نون کے نائب صدر مریم نواز کے نیب آفس پیشی کے موقع پر ہنگامہ آرائی کے کیس کی سماعت انسداد دہشت گردی خصوصی عدالت کے جج ارشد حسین نے کی۔ مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ سمیت 27 افراد نے ضمانت دائر کر رکھی ہے۔ سابق وزیراعظم نواز شریف کے داماد کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کے وکیل نے حاضری معافی کی درخواست جمع کروا دی، جبکہ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی میڈیکل رپورٹس بھی انسداد دہشت گردی عدالت میں جمع کروا دی گئی ہیں، جس میں موقف اپنایا گیا ہے کہ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی طبیعت ناساز ہے۔ استدعا ہے کہ عدالت حاضری سے استثناء دے۔ عدالت نے کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی حاضری معافی کی درخواست منظور کر لی اور عدالت نے آئندہ سماعت پر فریقین کو بحث مکمل کرنے کا حکم دیا۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس جاری ہے، جس کا 15 نکاتی ایجنڈا پہلے ہی جاری کر دیا گیا تھا۔ کابینہ اقتصادی رابطہ کمیٹی اور کابینہ کمیٹی برائے قانون سازی کے فیصلوں کی توثیق کرے گی۔ اجلاس میں سرکاری گاڑیاں وزیر اعظم آفس کے ڈسپوزل پر رکھنے کے فیصلے کی منظوری دی جائے گی۔ وفاقی کابینہ کو PIA کے منافع اور نقصان سے متعلق بریفنگ دی جائے گی۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس جاری ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس جاری ہے، جس کا 15 نکاتی ایجنڈا جاری کر دیا گیا ہے۔ کابینہ اقتصادی رابطہ کمیٹی اور کابینہ کمیٹی برائے قانون سازی کے فیصلوں کی توثیق کرے گی۔ اجلاس میں سرکاری گاڑیاں وزیر اعظم آفس کے ڈسپوزل پر رکھنے کے فیصلے کی منظوری دی جائے گی۔ وفاقی کابینہ کو PIA کے منافع اور نقصان سے متعلق بھی آگاہ کیا جائے گا۔ نوشہرہ سے خبر شامل کرتے ہیں۔ حکومت کے تعلیمی ایمرجنسی کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے ہیں۔ وفاقی وزیر پرویز خٹک کے حلقے کے سرکاری اسکول کی حالت خراب ہو چکی ہے۔ بچوں کے لیے ٹاٹ نہ فرنیچر، زمین پر بیٹھ کر پڑھنے پر مجبور نظر آ رہے ہیں۔ اسکول میں 180 طلبہ و طالبات کے لیے 3 کمرے اور 3 اساتذہ ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ حکومت کے تعلیمی ایمرجنسی کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ وفاقی وزیر پرویز خٹک کے حلقے کے سرکاری اسکول کی حالت خراب ہے۔ بچوں کے لیے ٹاٹ نہ فرنیچر، زمین پر بیٹھ کر پڑھنے پر مجبور۔ اسکول میں 180 طلبہ و طالبات کے لیے 3 کمرے اور 3 اساتذہ ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ حکومت کے تعلیمی ایمرجنسی کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ اس پر بات کرنے کے لیے نوشہرہ سے ہمارے ساتھ موجود ہیں نمائندہ ٹی وی ٹوڈے ماجد خٹک۔ ماجد خٹک، حکومت کی جانب سے تعلیمی ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے، لیکن حقائق تو اس کے برعکس ہیں، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، حکومت جو تعلیمی ایمرجنسی کے حوالے سے جو دعوے کر رہے ہیں وہ محض دعوے ہی ہے۔ نوشہرہ کے علاقے شیدو کے گورنمنٹ پرائمری اسکول گلبہار غازی آباد میں کئی سالوں سے بچوں کے لیے نہ تو ٹاٹ ہے اور نہ بینچ موجود ہیں۔ چھوٹے چھوٹے ننھے بچے ٹھنڈے فرش پر تعلیم حاصل کرنے پر مجبور ہیں۔ آج تک تو نہ محکمہ تعلیم کو فکر ہوئی اور نہ یہاں کے مقامی MPA کو۔ اسکول ہیڈ کا کہنا تھا کہ اپنے محکمے کو کئی بار ڈیمانڈ دی مگر آج تک اس پر کوئی سنوائی نہیں ہوئی۔ یہاں پر میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ وفاقی وزیر پرویز خٹک کا یہ قومی حلقہ بھی ہے اور تحریک انصاف کے MPA ادریس خٹک کے گھر کے چند قدم کے فاصلے پر یہ اسکول واقع ہیں۔ یہاں پر میں یہ بھی عرض کروں کہ اسکول ہیڈ سمیت اسکول میں 3 اساتذہ ہیں اور 3 رومز ہیں، جبکہ 180 طلبہ طالبات یہاں پڑھ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک دلچسپ بات یہ بھی بتاتا چلوں کہ
ایک ایک روم میں دو الگ الگ ہی ایک ہی وقت میں کلاسز ہوتے ہیں. مطلب روم میں کچھ بچوں کا ایک طرف ہوتا ہے اور کچھ بچوں کا دوسری طرف. ایک روم میں 2 بلیک بورڈ ہوتے ہیں. اس کے علاوہ اسکول ہیڈ سے پی ٹی سی فنڈ کے حوالے سے دریافت کیا تو ان کا کہنا تھا کہ پی ٹی سی فنڈ فرنیچر کے لیے نہیں ہوتا, صرف مرمت کے لیے استعمال ہوتی ہیں. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ محکمہ تعلیم کے انتظامیہ کئی بار ڈیمانڈ لے کے گئے مگر تاحال بچوں کے لیے بینچ یا ٹاٹ کا بندوبست نہیں کیا گیا. اس کے علاوہ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی آگاہ کرتا چلوں کہ یہاں کے جو مقامی لوگ ہیں وہ اتنے بیزار ہو چکے ہیں کہ بات کرنے کو بھی تیار نہیں ہو رہے تھے. جی بہت شکریہ ماجد خٹک, آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. وفاقی وزیر پرویز خٹک کے علاقے میں ان کے حلقے میں اسکول کی حالت ناگفتہ بے ہے اور 180 طلبہ و طالبات کے لیے صرف 3 اساتذہ ہیں, اور آپ کو بتائیں کہ حکومت کے ایمرجنسی کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے. خبر شامل کریں گے گجرانوالہ سے, جہاں پر اے ایس آئی نے اپنی ہی عدالت لگا لی. اے ایس آئی کا والدین کے سامنے بچی پر تشدد ویڈیو سوشل میڈیا پر بھی وائرل. جلد حقائق معلوم کر کے کارروائی کی جائے گی. ڈی ایس پی پیپلز کالونی. وزیر اعلیٰ پنجاب کا نوٹس, آر پی او گجرانوالہ سے رپورٹ طلب کر لی. محکمانہ کارروائی کا حکم دے دیا گیا. اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو گجرانوالہ سے. گجرانوالہ میں اے ایس آئی نے اپنی ہی عدالت لگا لی. اے ایس آئی کا والدین کے سامنے بچی پر تشدد ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی. جلد حقائق معلوم کر کے کارروائی کی جائے گی. ڈی ایس پی پیپلز کالونی کا کہنا تھا. وزیر اعلیٰ پنجاب کا نوٹس, آر پی او گجرانوالہ سے رپورٹ طلب کر لی. محکمانہ کارروائی کا حکم دے دیا گیا ہے. اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو ہم خبر کے حوالے سے. گجرانوالہ میں اے ایس آئی نے اپنی ہی عدالت لگا لی ہے. والدین کے سامنے بچی پر تشدد کیا گیا, ویڈیو سوشل میڈیا پر بھی وائرل ہو گئی. جلد حقائق معلوم کر کے کارروائی کی جائے گی. ڈی ایس پی پیپلز کالونی. جبکہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے نوٹس لے لیا گیا ہے. آر پی او گجرانوالہ سے رپورٹ بھی طلب کر لی ہے. محکمانہ کارروائی کا حکم دے دیا گیا ہے. آپ کو بتا رہے ہیں, گجرانوالہ سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں, جہاں پر اے ایس آئی نے اپنی ہی عدالت لگا لی. اے ایس آئی کا والدین کے سامنے بچی پر تشدد ویڈیو سوشل میڈیا پر بھی وائرل. جلد حقائق معلوم کر کے کارروائی کی جائے گی. اسی سے متعلق مزید جان لیتے ہیں زاہد محمود سے. جی زاہد بتائیے گا. گجرانوالہ کا واقعہ ہے. یہاں پر ایک ایس آئی ہیں, وہ باہر انہوں نے کھلی کچہری لگا کر عورت پر تشدد کیا ہے اور کسی کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا, اس کے خلاف کوئی کمپلین نہیں تھی. ابھی جب ہم نے تھانہ سے معلوم کیا ہے تو ان کا کہنا ہے کہ ہمیں اس واقعہ کے بارے میں بالکل علم نہیں ہے, اور جب ہم نے موقف ابھی لینے کی کوشش کی ہے تو وہ اے ایس آئی ابھی سیٹ پہ نہیں ہے. جیسے ہی ان کا موقف آتا ہے انشاءاللہ ہم آپ کو آگاہ کرتے ہیں. زاہد محمود یہ بتائیے گا, محکمانہ کارروائی کا حکم دیا گیا ہے, کیا اے ایس آئی کے خلاف کوئی کارروائی شروع کی گئی ہے؟ جی جی بالکل, انہوں نے اے ایس آئی کے خلاف جیسے ہی ہم نے یہ فوٹیج ان کو ٹی وی ٹوڈے کی دکھائی اور ان سے بولا کہ یہ آپ کے ریکارڈ میں اگر نہیں ہے تو کیا اس افسر کے خلاف کارروائی ہوگی, تو انہوں نے فوری طور پر کارروائی کا حکم دے دیا ہے. اور جو ہی وہ کہہ رہے ہیں کہ کارروائی مکمل ہوگی, ہم اس کے گرفتار کر کے ہم جو بھی حقائق ہیں وہ آپ لوگوں کے سامنے لے کر آئیں گے. بہت شکریہ زاہد محمود, آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو روکا جائے. بھارتی انتہا پسندی اور غیر آئینی اقدامات نے خطے کے امن کو خطرے سے دوچار کر دیا ہے. بھارت مقبوضہ کشمیر میں آبادی کے تناسب کو تبدیل کرنے کے در پہ ہے. وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی نے کنزرویٹو فرینڈز آف پاکستان کے ورچوئل اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بھارتی انتہا پسندی اور غیر آئینی اقدامات نے خطے کے امن کو خطرے سے دوچار کر دیا ہے اور بھارت مقبوضہ کشمیر میں آبادی کے تناسب کو تبدیل کرنے کے در پہ ہے. وزیر خارجہ کا کرونا کے حوالے سے کہنا تھا کہ عالمی وبا نے دنیا بھر کی معیشت کو بری طرح متاثر کیا, جس کی وجہ سے ترقی پذیر ملکوں کے لیے کورونا کے معاشی مضمرات سے نمٹنا مشکل کام ہے. محدود وسائل کے باوجود سمارٹ لاک ڈاؤن سے کورونا کے پھیلاؤ میں کمی آئی ہے.
बात करें कातिल वायरस की तो पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 6 मरीजों का इंतकाल। अमवात 6,523, मजीद 780 अफराद में वायरस की तशखीस। 3,15,727 मरीज, 516 मरीजों की हालत तशवीशनाक, 3,70,000 मरीज सेहतियाब। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों में कोरोना के 467 नए केसेस और 6 अमवात रिपोर्ट हुई हैं। पाकिस्तान में कोरोना से सेहतियाब अफराद की तादाद 3,616 हो गई और 8,588 मरीज ज़ेर इलाज हैं। इस्लामाबाद में कोरोना केसेस की तादाद 16,845 हो गई। पंजाब 1,33,, सिंध में 1,38,593, खैबर पख्तूनख्वा में 38,105, बलोचिस्तान में 15,420, गिलगित बल्तिस्तान में 3,857 और आज़ाद कश्मीर में 2,874 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। कोरोना कम हुआ है लेकिन खत्म नहीं हुआ। शहर कायद में एसओपीज के खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब पाए जाने वाले 11 रेस्टोरेंट्स और 3 शादी हॉल सील कर दिए गए। सूबा सिंध में 24 घंटों में 252 अफराद मुतासिर और 2 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए हैं। शहर कायद के जिला वस्ती में 11 रेस्टोरेंट्स और 3 शादी हॉलों को सील कर दिया गया। सूबा सिंध में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस से मजीद 2 अफराद जाँ बहक जबकि 252 मुतासिर हुए हैं। वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने गुज़श्ता रोज इस ज़मन में बताया था कि सूबे में कोरोना केसेस की तादाद बढ़कर 1,38,593 हो गई है। दूसरी जानिब दुनिया भर में कोरोना से 10,45,000 हलाकतें हो चुकी हैं। 3,56,00,000 मरीज, अमेरिका में 2,15,000, ब्राजील में 1,46,000, मैक्सिको में 79,000, रूस में 21,000, भारत में 1,03,000, तुर्की में 8,498 और सऊदी अरब में 4,898 अमवात हो चुकी हैं। आलमी वबा कोरोना से दुनिया में अमेरिका मुतासिर होने वाले ममालिक में पहले नंबर पर है, जहां 2,15,032 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं और 76,79,644 अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई। भारत कोरोना केसेस के एतबार से दुनिया भर में दूसरे नंबर पर है, जहां 66,82,000 अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई। 1,03,600 अमवात हुई हैं। ब्राजील कोरोना से मुतासिर होने वाले ममालिक में तीसरे नंबर पर है, जहां 49,40,499 अफराद मुतासिर हुए और 1,46,773 अफराद की मौत हुई है। रवा साल 24 अप्रैल को कोरोना से अमवात की तादाद 2 लाख तक पहुंच गई थी और 1 से 2 लाख अमवात के लिए सिर्फ 15 दिन का वक्त लगा। 13 मई तक दुनिया भर में 3 लाख अमवात रजिस्टर्ड हुई और 2 से 3 लाख अमवात तक पहुंचने में 19 दिन लगे। उधर वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं इदारों के खिलाफ बातें करने वाले मुल्क व कौम से मुखलिस नहीं हैं। इदारों को मतनाज़ा बनाने की कोशिश करने वाले दुश्मन के एजेंडे पर चल रहे हैं। ज़ाती मफादात की खातिर इदारों को मतनाज़ा बनाना किसी भी तौर दुरुस्त नहीं। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से रुकन सूबाई असम्बली अशरफ अंसारी और यूनुस अंसारी ने मुलाकात की और बाहमी दिलचस्पी के उमूर, गुजरांवाला के मसाइल के हल और दीगर मामलात पर बातचीत की गई। इस मौके पर वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने कहा कि इदारों के खिलाफ बातें करने वाले मुल्क और कौम से मुखलिस नहीं हो सकते और इदारों को मुतनाज़ा बनाने की कोशिश करने वाले दुश्मन के एजेंडे पर चल रहे हैं। उन्होंने कहा कि ज़ाती मफादात की खातिर इदारों को मुतनाज़ा बनाना किसी भी तौर दुरुस्त नहीं, जबकि मुंतखब नुमाइंदों के मसाइल हल करना मेरी जिम्मेदारी है।
आगे बढ़ें और आपको बताएं कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक इत्तेहाद का जलसा पीपल्स पार्टी के एतराजात पर कराची मुंतकिल कर दिया गया है। अपोजिशन इत्तेहाद का पहला जलसा 16 अक्टूबर को गुजरांवाला में होगा। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के तंजीमी ढांचे और जलसों के शेड्यूल का ऐलान कर दिया गया। एहसन इकबाल की सरबराही में होने वाले स्टीयरिंग कमेटी के इजलास में राजा परवेज अशरफ को सीनियर नायब सदर, शाहिदा खान अब्बासी को सेक्रेटरी जनरल बना दिया गया। सेक्रेटरी इत्तलात अवामी नेशनल पार्टी के मियां इफ्तिखार होंगे। अपोजिशन इत्तेहाद ने इन जलसों का भी नया शेड्यूल जारी कर दिया। पीडीएमए के जलसों का आगाज 16 अक्टूबर को गुजरांवाला से होगा, जिसके बाद दूसरा जलसा 18 अक्टूबर को कराची में होगा। कराची और कोयटा के प्रोग्राम्स मुतसादिम थे और अब कोयटा में पीडीएमए का जलसा 25 अक्टूबर को होगा, जबकि 22 नवंबर को पेशावर, 30 को मुल्तान, 13 दिसंबर को लाहौर में अवामी ताकत का मुजाहरा किया जाएगा। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। आपको बताएं कि चेयरमैन नैब ने जेयूआई की सरबराह और पीडीएम के सदर मौलाना फजल रहमान के खिलाफ इंक्वायरी की मंजूरी दे दी है। चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल की जेर सदारत नैब एग्जीक्यूटिव बोर्ड के इजलास में मौलाना फजल रहमान के खिलाफ आमदन से जायद असासों की इंक्वायरी की मंजूरी दी गई। कैप्टन रिटायर्ड सफदर, अमीर मकाम और शेर आजम वजीर के खिलाफ भी तहकीकात की मंजूरी दी गई। नैब इजलास में मुआलम जब्बा केस के हवाले से पेशावर हाई कोर्ट के फैसले की रोशनी में काम करने के अज़्म का इजहार किया गया। बुलेटिन में अब वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। ये उमंग, ये जज्बे, ये सुनहरे मुस्तकबिल के ख्वाब हो चाहे आसमान छूने का, ख्वाब हो आगे बढ़ने का, या ख्वाब हो कुछ तख्लीक करने का, इन ख्वाबों की तकमील करती है क्वालिटी एजुकेशन। जब बात हो मैं हूं सना अरशद। खेल की सियासत और खेल से खिलवाड़, खेल के उजड़े मैदान और बेपनाह टैलेंट, इलाकाई खेलों से आलमी मुकाबलों तक, किसकी हुई जीत किसकी हुई हार, मैं आपको रखूंगी बाखबर। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। मुझे चाहिए क्वालिटी एजुकेशन। मुझे डिग्री के बाद एक शानदार कैरियर पाथ। मुझे चाहिए अफोर्डेबिलिटी। मुझे चाहिए रिकग्नाइज्ड डिग्री। बेहतरीन फैकल्टी के साथ लाहौर लीड्स यूनिवर्सिटी मुमकिन बनाती है बिजनेस स्टडीज से लेकर कंप्यूटर साइंसेज, कॉमर्स से लेकर इंजीनियरिंग तक, क्वालिटी एजुकेशन, जॉब प्लेसमेंट और शानदार कैरियर पाथ। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं बेसहारा और कमज़ोर अफराद की ज़रूरियात को पूरा करना रियासत की जिम्मेदारी है। पनाहगाहों में फराहम की जाने वाली सहूलियात के मयार पर किसी किस्म का समझौता न किया जाए। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत इस्लामाबाद में कायम 5 पनाहगाहों की अपग्रेडेशन और मुल्क के दीगर हिस्सों में बेहतरीन सहूलतों से आरास्ता पनाहगाहों के मुफस्सल नेटवर्क के क़याम के हवाले से इजलास हुआ। डॉक्टर सानिया निश्तर ने सहूलतों के बारे में ब्रीफिंग दी और कहा कि पनाहगाहों में क़याम पजीर अफराद का डाटा रोज़ाना की बुनियाद पर मुरतब किया जाता है। वज़ीर आज़म ने कहा कि पनाहगाहों में फराहम की जाने वाली सहूलियात के मयार पर किसी किस्म का समझौता ना किया जाए और पनाहगाहों में क़याम करने वाले मजदूरों, बेसहारा अफराद को इस अंदाजे में खिदमत को यकीनी बनाया जाए कि जहां उनको रहने और खाने पीने की बेहतरीन सहूलियात मैसर आएँ, वहाँ उनकी इज्जत नफ्स का तहफ़्फ़ुज़ भी यकीनी बनाया जाए। चेयरमैन सीपैक अथॉरिटी लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर आसिम सलीम बाजवा कहते हैं पेशावर समेत पूरा खैबर पख्तूनख्वा तरक्की के सफर पर गामजन है। चेयरमैन सीपैक अथॉरिटी ने अपने ट्वीट में बताया कि पेशावर में मुस्तकबिल के तरक्याती मनसूबों पर इजलास में शिरकत की। चंद बरस कबल पेशावर और गिरदनवा में दहशतगर्दी का तारीख दौर याद है। पाक फौज ने मकामी आबादी के इश्तराक से इलाके को दहशतगर्दों से पाक किया। आज पेशावर समेत पूरा इलाका तरक्की के सफर पर गामजन है। आसिम सलीम बाजवा का कहना था कि इजलास के दौरान सीपैक समेत तमाम मनसूबों का जायजा लिया गया। पाक चीन आइंदा मुश्तरका ताउन कमेटी इजलास के लिए मनसूबों पर गुफ्तगू हुई। तमाम मनसूबे आइंदा साल के लिए तैयार और इन पर अमल दरामद किया जाएगा।
खैबर पख्तूनख्वा की टीम ने मंसूबों पर बेहतरीन काम किया है। इलाकाई खबरों में सबसे पहले खबर शामिल करेंगे दीपालपुर से, जहां पर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 2 मनशियात फरोशों को गिरफ्तार कर लिया है। मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। पुलिस के मुताबिक मुलजिमान चल फिर कर मनशियात का धंधा करते थे ताकि पुलिस की जानिब से गिरफ्तारी से महफूज रहें। गिरफ्तार मनशियात फरोशों में अल्लाह दत्ता और मोहम्मद अल्ताफ शामिल हैं। मुलजिमान से भारी मिकदार में चर्स बरामद कर ली। मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया और मजीद तफ्तीश जारी है। पाकपतन में सदर पुलिस ने बैंक लूटने समेत डकैती की मुतअद्दिद वारदातों में मुलव्विस गैंग गिरफ्तार कर लिया। गैंग का सरगना और वारदातों का मास्टरमाइंड दोनों पांवों से माजूर शख्स निकला। एसएचओ थाना सदर राय खिजर हयात ने मीडिया को बताया है कि पुलिस ने बैंक लूटने समेत डकैती की मुतअद्दिद वारदातों में मुलव्विस गैंग पकड़ लिया है। गैंग को चलाने वाले दोनों पायों से माजूर शख्स निकला। उन्होंने कहा कि मुलजिम माजूरी की आड़ में जाए वारदात पर असलहा पहुंचाता और वारदात की रैकी भी करता था। माजूर सरगना की निशानदही पर गैंग के कारिंदे भी धर लिए गए। गिरफ्तार गैंग हवेली डकैती समेत शहर में होने वाली कई बड़ी डकैतियों में मुलव्विस है। उन्होंने कहा कि पुलिस को बैनुज़राई डकैत गैंग के 2 खतरनाक डाकुओं की तलाश जारी है। खबर शामिल करेंगे गुजरावाला से, जहां पर पुलिस का बच्ची पर बदतरीन तशद्दुद की वीडियो वायरल हो गई। गुजरावाला में एएसआई ने अपनी ही अदालत लगा ली। चंदा किला के करीब एएसआई का वालिदैन के सामने बच्ची पर तशद्दुद। एएसआई अली अकबर थाना सदर गुजरावाला में तैनात है। पुलिस अफसर की बच्ची को थप्पड़ मारने की फुटेज सामने आ गई। मुतलका पुलिस अफसरान का वाक़े से लाइल्मी का इजहार। कंदकोट में मेन रोड कई सालों से टूट फूट का शिकार है। जगह जगह गड़े पड़ गए हैं। मिनटों का सफर घंटों में तय होने लगा। शहरियों का इंतजामिया से रोड मरम्मत कराने का मुतालबा सामने आया है। कंदकोट शहर के गांव जंगी खान गोलू के साथ 50 से जायद गांव को मिलाने वाली वाहिद पुल जो टूट फूट का शिकार है, जिसकी वजह से गांव वालों को कंदकोट शहर की तरफ आने जाने में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। ये पुल किसी भी टाइम गिर सकता है, कोई बड़ा हादसा रुनुमा हो सकता है। आपको बताएं कि पुल का मरम्मती काम कराया जाए ताकि हम किसी बड़े नुकसान से बच सके, मुतालबा सामने आया है। शिकारपुर में पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 3 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया, जिनसे भारी मिकदार में माल मसरूका भी बरामद कर लिया गया है। शिकारपुर एसएसपी कामरान नवाज की खसूसी हिदायत पर जिला भर के मुख्तलिफ थानों की हुदूद से जराइम पेशा अफराद, रूपोश और इश्तिहारियों के खिलाफ मुसलसल कार्रवाइयों का सिलसिला तेजी से जारी है, जिसमें सहाफी जमील अहमद मेहर पर हमले में मुलव्विस 2 मुलजिमान समेत 3 मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए गए। मुलजिमान से छीना गया सामान भी बरामद कर लिया गया। शहर में डकैत सरगर्म हो गए। नामालूम मुलजिमान माल के व्यापारी से 6 लाख से ज्यादा रकम ले उड़े। डकैती की वारदात अब्दुल कादिर पार्क जद फैजुल अलूम स्कूल वाली गली में हुई है। तफसीलात के मुताबिक थाना एयरपोर्ट के इलाके में डकैत सरगर्म मन्नोआबाद अब्दुल कादिर पार्क से मुंसलिक फैजुल अलूम स्कूल वाली गली में शहरी को लाखों रुपए से महरूम कर दिया गया। मोटरसाइकिल सवार 2 नामालूम मुसल्लह मुलजिमान ने अदनान कुरैशी से गन पॉइंट पर गली में 6,38,000 रुपए छीन कर बासानी फरार हो गए। लूट मार की सीसीटीवी फुटेज टीवी टुडे ने हासिल कर ली है।
خبر شامل کریں گے شکارپور سے، جہاں پر ڈکیتی مزاحمت پر موٹر سائیکل سوار زخمی ہو گیا، زخمی کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ شکارپور کے علاقے نبی شاہ تھانے کی حدود میں نوجوان سے ڈاکو نے موٹر سائیکل چھیننے کی کوشش کی۔ نوجوان نے ڈاکوؤں پر فائرنگ کر دی۔ فائرنگ سے ایک ڈاکو زخمی، دوسرا فرار ہو گیا۔ ڈاکوؤں کی فائرنگ سے نوجوان بھی زخمی ہو گیا، جس کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ جلال پور پیروالا پولیس کی کارروائی، چوری، ڈکیتی اور راہزنی کی درجنوں وارداتوں میں مطلوب 3 خطرناک ملزمان گرفتار کر لیے۔ پولیس نے غازی پور میں کارروائی کرتے ہوئے 3 خطرناک ملزمان کو چھاپا مار کر گرفتار کر لیا۔ گرفتار شدہ ملزمان ڈکیتی، چوری، راہزنی کی درجنوں وارداتوں میں پولیس کو مطلوب تھے۔ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جان خطرے سے باہر ہے، صحت یاب ہو کر گھر منتقل ہو گئے۔ کہتے ہیں کورونا سے مت ڈریں اور نہ ہی اسے اپنی زندگی پر حاوی ہونے دیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ میں بہتر محسوس کر رہا ہوں اور آج ہسپتال سے اپنے گھر واپس آ گیا ہوں۔ ہمیں کورونا سے ڈرنا نہیں، لڑنا ہے۔ واضح رہے کہ امریکی صدر کورونا وائرس کے باعث ہسپتال میں زیر علاج تھے۔ عالمی وبا قرار دیے جانے والے کورونا وائرس کا شکار ڈونلڈ ٹرمپ کچھ گھنٹے قبل اپنے حامیوں کا شکریہ ادا کرنے کے لیے اچانک غیر متوقع طور پر ہسپتال سے باہر بھی آ گئے۔ انہوں نے اپنے ایک ویڈیو پیغام میں ڈاکٹروں، نرسوں اور سیکیورٹی حکام کا بھی شکریہ ادا کیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بعد وائٹ ہاؤس کی ایک اور اہم شخصیت کورونا وائرس کا شکار ہو گئی۔ پریس سیکرٹری کیلی میکنانی کا کورونا ٹیسٹ بھی مثبت آ گیا ہے۔ پریس سیکرٹری کیلی میکنانی نے ٹویٹ میں بتایا کہ ٹیسٹ مثبت آنے پر تنہائی اختیار کر لی ہے۔ کہتی ہیں مجھ میں کوئی علامات ظاہر نہیں ہوئی تھیں، لیکن خود کو قرنطینہ کر کے رکھا ہے۔ اس سے پہلے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کی اہلیہ کا کورونا ٹیسٹ مثبت آیا تھا، جس کے بعد وائٹ ہاؤس میں اب تک کوئی افراد بھی مہلک وائرس کی تشخیص ہو چکی ہے۔ ٹرمپ کے پرسنل اسسٹنٹ نکولس لیونا بھی کورونا وائرس کا شکار ہو چکے ہیں۔ امریکی نمائندہ خصوصی برائے افغانستان زلمے خلیلزاد کہتے ہیں افغانستان کے صدر اشرف غنی قطر کی دعوت پر دوحہ میں موجود ہیں۔ افغانستان سے تعاون، شراکت داری اور سیاسی سیٹلمنٹ چاہتے ہیں۔ افغانستان کو امن کا موقع ہاتھ سے نہیں جانے دینا چاہیے۔ امریکی نمائندہ خصوصی برائے افغانستان زلمے خلیلزاد کا کہنا تھا کہ امریکی کمانڈر جنرل اسکاٹ ملر اور انہوں نے افغان صدر سے امن مذاکرات پر تبادلہ خیال کیا۔ انہوں نے افغانستان سے تعاون، شراکت داری اور سیاسی سیٹلمنٹ کے لیے امریکی عزم کا اعادہ کیا۔ امریکہ نے افغان صدر اشرف غنی سے کہا کہ امن کا موقع ہاتھ سے نہ جانے دیا جائے۔ آذربائیجان اور آرمینیا میں جھڑپوں کا سلسلہ ایک ہفتے سے جاری ہے۔ گولہ باری اور 2 طرفہ فائرنگ سے 250 افراد ہلاک ہو گئے۔ آرمینیا نے آذری فوجی ہوائی اڈہ تباہ کرنے کا دعویٰ کر دیا۔ آذربائیجان نے تردید کر دی ہے۔ جنگ بندی کی عالمی پیشگوئیوں کے موجودہ آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان جنگی محاذ سرگرم ہے۔ آذری اور آرمینیائی فوج کے درمیان جھڑپوں میں ایک ہفتے کے دوران 250 افراد جان کی بازی ہار گئے ہیں۔ دونوں ممالک کے درمیان میزائل فائر حملوں کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ آرمینیا نے میزائل حملے میں آذری فوج کا ہوائی اڈہ تباہ کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ آذربائیجان کی فوج نے فوجی علاقوں میں حملے کی تصدیق اور فوجی ہوائی اڈہ تباہ ہونے کی تردید کر دی ہے۔ آرمینیائی فوج نے آذری فوج کی چیک پوسٹوں کو بھی نشانہ بنانے کی دھمکی دی ہے۔
افغانستان کے صوبہ لغمان میں گورنر کے قافلے میں بم دھماکہ ہو گیا. دھماکے میں 4 افراد ہلاک جبکہ 20 زخمی ہو گئے. افغان صوبے لغمان کے گورنر رحمت اللہ یار قافلے کی صورت میں گیسٹ ہاؤس سے دفتر جا رہے تھے کہ دھماکہ ہو گیا. بم دھماکے میں قافلے کے 4 افراد زندگی کی بازی ہار گئے. گورنر کے ترجمان کے مطابق گورنر دھماکے میں محفوظ رہے. دھماکے میں 20 افراد زخمی بھی ہوئے. لاش اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا. واقعے کے بعد شہر میں خوف و ہراس پھیل گیا. سیکیورٹی فورسز نے علاقے کو گھیرے میں لے کر سرچ آپریشن شروع کر دیا. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے خبر سب سے پہلے. ٹی وی ٹوڈے خبر سب سے پہلے.